अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुल्क के मारूफ ड्रामा निगार खलीलुर रहमान कमर जमील फारूकी के एक प्रोग्राम में उन्होंने इमरान खान के हक़ में बहुत अच्छी गुफ्तगू की है। चलिए पहले आपको वो गुफ्तगू सुनवाते हैं, फिर उसके बाद हम अपना रिएक्शन भी देंगे। इमरान खान को बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। और नवाज शरीफ साहब को भी अच्छी तरह जानता हूँ। उनको बहुत पहले जानता था। दे वर माय क्लाइंट इन बैंक। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ सर। मैंने उस शख्स के मुंह से हमेशा मेरी फ़ौज, हमारी फ़ौज, ये जुमले सुने। तीसरी बात, मैं उसको एक और अंदाजे से परखता हूँ। एक मुलाकात में आई रिमेंबर ही वॉज प्राइम मिनिस्टर दैट टाइम। सर, मैं उस एक जुमले में मुझे आज तक उसके कद को, उसकी पर्सनालिटी को समझने का मौका दिया था। उसने कहा, खलील मेरे यहाँ सोसाइटी इस तरह बढ़ने की बजाय इस तरह बढ़ रही हैं, एक्सपैंड हो रही। कल हम सब्जियां कहाँ उगाएंगे? ये मैंने अपने किसी प्राइम मिनिस्टर के मुंह से ये जुमला नहीं सुना आज तक। एंड ही वाज अबाउट टू गो दैट टाइम। इट वाज आफ्टर 4 days द गवर्नमेंट वाज टॉपल्ड। उस आदमी से आप ये तवक्को रखते हैं इसने 26-27 साल सिवाय इसके कोई तबलीग नहीं की कि हमने हिंसा से काम नहीं लेना, हमने कभी भी पुरतशद्दुद मुजाहरा नहीं करना। इस हाल में जहां आपके मुल्क को 13 महीनों में पहुंचा दिया गया है, गरीब की बच्ची बिक रही है। और याद रखिएगा जमील फारूकी, ये वो इतना नंगा सच है कि इसके आपको आफ्टर इफेक्ट्स भुगतने वाले हैं 10 से 15 सालों के बाद, अगली नस्लों में। जी जी जी। ऐसी बच्चियां जिनको आप फोर्सिबली इस काम पर मजबूर कर रहे हैं। फोर्सिबली क्या है? महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत। वो आपको माफ़ नहीं करेंगी। वो 10-15 साल बाद आपको और आपके सोशल सेटअप से बदला लेंगी और वो आपसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। 13 महीने के अंदर ये जो हुकूमती इत्तेहाद है, 13 महीने में वो हुआ है जमील फारूकी सर, जो मेरे मुल्क के साथ 75 सालों में नहीं हुआ। 13 महीनों में नंगा होने का, लोगों के नंगा होने का एक कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है। और बदनसीबी ये है कि हम उनको नंगा नहीं देखना चाहते थे। एक इबहाम था, उस इबहाम में जी रहे थे हम। अच्छा, लोगों के नंगा होने को आपने मेटाफर के तौर पर यूज़ किया। अच्छा, ठीक। तो वो जो बदनसीबी है उसने हमें वहाँ पहुँचा दिया जहाँ हमें समझ नहीं आ रही कि हालात ठीक कैसे होंगे। और ये वक्त जो है, अल्लाह ना करे किसी भी कौम पर वापस आए। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि इतना पॉपुलर आदमी अगर उसको आप सियासत से माइनस करने की कोशिश करेंगे तो मेरी समझ से बाहर है कि ये किस चिड़िया का नाम है और कौन से दरख्त पर बैठती है। आज मैंने जजेस के बारे में सुना, वो रो रहे थे। वो कॉन्स्टिट्यूशन किसी ज़माने में हम बड़ा चीखे थे जब ज़ियाउल हक ने उसको आके फाड़ा था लाइव टीवी के ऊपर कि आइन है क्या। अगर यही सेंटिमेंट आज प्रिवेल कर रहा है, ये आज घिनौने तरीके से प्रिवेल कर रहा है। ज़ियाउल हक ने बाद में इस पर स्टेप बैक किया था, लेकिन मैंने आइन की ये तौहीन आज तक नहीं देखी। याद रखिएगा, ये 14 मई जो है ना, ये पाकिस्तान की तारीख के भयानक कारनामों में लिखा जाएगा। आपने ज़िबा किया है आइन को, और इस कदर फराखदिली से किया है, ये सोचे बिना कि ऐसी ही कोई सूरत हाल से कल आप 2-4 हुए, पंजाब में इलेक्शन ना करा। यस सर। आप आइन क्या कह रहा है, आपने वो फॉलो करना है। उसकी वजह से आप जो सोचते हैं क्या होगा, दैट डज नॉट मैटर एट ऑल। आपको 14 मई क्या, जब ये महीने पूरे हो रहे थे, 3 महीने जो पूरे हो रहे थे, आपको उस पर इलेक्शन कराना था। ये कॉन्स्टिट्यूशन की आबरू थी, वो आबरू आपने नहीं बचाई। मेरी तो समझ से बाहर है कि आप इसको, आप बेचारी, आज मुझे तरस आ रहा है अपनी अदलिया के ऊपर। हमने गाली दे दी यार, हमने चीफ जस्टिस के दरवाजे पर खड़े होकर उसको गालियां दी हैं। पार्लियामान के अंदर क्या हो रहा है वो हम खुद देख रहे हैं, वो रोजाना की बुनियाद तो हम देख प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में क्या हो रहा है। जिस मुल्क का अपोजिशन लीडर जो है राजा रियाज होगा, वहाँ पार्लियामान तो 13 जमाती इत्तेहाद आपको लगता है कि अननेचुरल है? एब्सोल्युटली अननेचुरल है। देखिए, अपने मफादात की जंग है। और मैंने देखा है आम लोगों से जो मुल्क लूटने वालों की दोस्तियाँ ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं। आपने कभी इस तरह, जिस तरह पंजाब पुलिस ने ख्वातीन को चोटियों से पकड़कर सड़कों पर घसीटा है, इस तरह के मनाजर अपनी लाइफ में पहले कभी देखे हैं? मार्शल लॉ मैंने नहीं देखे। मार्शल लॉ में मैंने देखा कि मर्दों के साथ ऐसी इस तरह की चीज़ें रवा रखी गई। अच्छा, ये सलूक था। मैंने ये बड़ा भयानक सिलसिला जो है, या तो मैंने
میں نے سنا اور دیکھا فلسطین میں ہوتے ہوئے، یا میں نے سنا مقبوضہ کشمیر میں انڈین فوج کو کرتے ہوئے۔ یہ والا منظر جو ہے جو پنجاب وہ پولیس انتہائی بھیانک ہے۔ پنجاب پولیس نے اپنی بڑی عزت بنا لی ہوئی تھی کرونا کے زمانے میں، لیکن ایک دم انہوں نے اپنی تباہی بپا کی ہے، اپنی عزت کی، اپنے وقار کی دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، کوئی جب آپ کسی کی بہن ماں کا ہاتھ پکڑتے ہیں یا اس کو بالوں سے پکڑتے ہیں تو آپ کو ایک لمحے کی اپنی ماں بہن بیٹی یاد نہیں آتی؟ آپ کتنے روتھلیس ہو سکتے ہیں ایک نوکری کے لیے؟ خدا کے واسطے کم از کم خواتین کا ہمیں پکڑیے نا، ہمیں تو پکڑ رہے ہیں آپ، ہمارے بال بھی نوچ ڈالیے، ہمیں پھیرے بھی کروائیے، پر خدا کے واسطے یار خواتین کا احترام تو کیجیے۔ وہ ہمارے یہاں پنجاب میں تو مثل مشہور ہیں کہ تیاں بہنیں سب دن سالیاں ہوئی ہیں۔ وہ میرے ملک کی جب بد نصیبی کا ذکر ہوگا تو اس میں اس بد نصیب صحافت کا سب سے پہلے ذکر ہوگا، ورنہ یہ عالم ہم نہ میں نے دیکھا کبھی، نہ میں سوچتا تھا، ایون ان ناٹ مائی نائٹ میئر، کہ کبھی میری زندگی میں یہ وقت بھی آئے گا کہ میں اپنے ملک کے حالات اس طرح کے دیگر کیوں دیکھوں گا، لیکن میں دیکھ رہا ہوں۔ میری طرح بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی تنہائیوں میں بیٹھ کر اس بات پر روتے ہوں گے کہ کیا ہماری جو آخری زندگیاں ہیں ان عذابوں میں گزریں گی، اور وہ گزر رہی ہیں۔ خواتین کا تمسخر اڑانا اس طرح، اس ضلالت اور بدتمیزانہ طریقے سے اور امیٹیٹ کرنا۔ And what about محسن نقوی صاحب status as a caretaker I CM am in the so Punjab? sorry سر، میں نے اپنی زندگی میں اتنی بھیانک نگران حکومت نہیں دیکھی۔ اللہ اکبر، اس قدر باعث نگران حکومت، یہ بھی تاریخ کا حصہ بنے گا، اور ہم یاد کیا کریں گے ایک نگران حکومت ایسی بھی آئی تھی جس نے میرے ملک کی آبرو کو چاروں جانب سے گرا دیا تھا۔ جی تو دوستوں، آپ نے خلیل الرحمان قمر کی گفتگو سنی، بہت سی حقیقتوں سے پردہ انہوں نے اٹھایا، اور جو کچھ آج کل میرے ملک میں، میرے دیس میں، میرے وطن میں ہو رہا ہے خواتین کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بے گناہ لوگوں کے ساتھ، وہ سب کچھ انہوں نے کلیریفائی کیا۔ تو دوستوں، افسوس ہوتا ہے یہ سارے مناظر دیکھ کر کہ ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ دنیا ہم پر ہنستی ہے، انڈیا، بنگلہ دیش جو کہ ہم سے بہت پیچھے تھے وہ ہم سے بہت آگے نکل گئے۔ ان کے ساتھ ملنے میں، ان کی برابری کرنے میں، اس میں بھی شاید ہمیں 10 سال لگیں گے، بشرطے کہ ہم بڑھنا چاہیں آگے، بشرطے کہ ہم آگے بڑھنا چاہیں تو ہمیں 10 سال لگیں گے۔ ادروائز جو کچھ ہمارے ملک میں اس وقت ہو رہا ہے، اس قسم کے حالات چل رہے ہیں، جو رویہ، جو سلوک لوگوں کے ساتھ، اپنی عوام کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس طریقے سے تو ہم شاید 100 سال پیچھے ہو جائیں گے، کوئی بھی ہمارا پرسان حال نہیں ہوگا۔ دنیا میں ہمارے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، ہماری حکومت کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور ہمیں دوست ملکوں کی جانب سے سمجھایا جا رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے گھر کے حالات کو ٹھیک کریں، اور اس کے بعد دنیا میں کمپیٹ کریں۔ لیکن ابھی فی الحال، ابھی تک جب تک میں یہ گفتگو کر رہا ہوں، ایسا کچھ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ابھی تک وہی چل رہا ہے سلسلہ کہ کسی طرح عمران خان کو نیچا دکھایا جا سکے۔ اب تو آپ اس کی پارٹی کو توڑ بھی چکے ہو، اور 50 سے زیادہ لوگ اس کی پارٹی کو چھوڑ چکے ہیں، اور عمران خان کو بھی چھوڑ چکے ہیں۔ اس کے باوجود ابھی تک یہ سلسلہ تھما نہیں، ابھی تک یہ کام جاری ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ حکومت کو اس کام کے علاوہ اور کوئی کام نہیں دنیا میں۔ بہت سے ایسے کام ہیں جو پینڈنگ ہیں، جو حکومت کے ذمے ہیں، جو انہوں نے کرنے ہیں، لیکن کوئی کام نہیں ہو رہا سوائے ایک کام کے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو سیاست سے مائنس کر دیا جائے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔